नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, मुफ्ती सईदुर रहमान सादी आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर मुर्ग़ और मुर्गी को देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब में मुर्ग़ या मुर्गी को देखता है, उसको हमला करते हुए अपने ऊपर, या उसको शिकार करते पकड़ते, या उसको कैद करते पिंजरे में बंद करते, या उसको ज़िबा करते हुए, या उसका गोश्त खाते हुए अपने आप को देखे, तो इसकी क्या क्या ताबीरें हो सकती हैं। शख्स ने ख्वाब में देखा कि उसने मुर्गे को पकड़ा है, मुर्गे को उसने कैद किया है, गिरफ्तार किया है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला किसी शख्स से सुलह करेगा, किसी शख्स से उसके ताल्लुकात दुरुस्त हो जाएंगे जिससे ताल्लुकात उसके बिगड़े हुए होंगे। इसी तरह जिस शख्स ने ख्वाब में देखा कि वो मुर्गे को ज़िबा कर रहा है, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला मुअज्जिन की अजान का जवाब नहीं देता, अजान सुनता है और लापरवाही से बैठा रहता है या अपने काम में मशगूल रहता है, अजान का जवाब नहीं देता। हालांकि अजान का जवाब देना सुन्नत है, नेक अमल है, और उलमा ने तो फरमाया कि जो अजान का जवाब देता है उसकी औलाद नेक होती है, और जो अजान का जवाब नहीं देता वो उसकी औलाद नाफरमान बनती है, और खतरा है उस आदमी का कि शायद उसका खात्मा ईमान पर ना हो। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले के इल्म में इजाफा होगा, उसकी दानाई में, समझ में, शऊर में, हिकमत में इजाफा होगा, या किसी आलिम से, किसी फन वाले माहिर आदमी से उसकी मुलाकात होगी, उससे ये फैज हासिल करेगा, फायदा उठाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो खुद मुर्गा बन गया है, मुर्गे की तरह वो चल रहा है, चूंच मार रहा है, उड़ रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अन करीब मर जाएगा, यानी इसके जल्दी मर जाने की अलामत और निशानी भी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि मुर्गे ने उसको ठूंगे मारी हैं, मुर्गा ने उस पर हमला किया और ठूंगों से उसको काटा, तो इसकी ताबीर यह कि इसको कोई तकलीफ, गम, रंज और परेशानी पेश आ सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में खुद को मुर्गा बने देखे कि वो मुर्गा बना हुआ है, मुर्गे की तरह आवाजें निकाल रहा है, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला मुअज्जिन बनेगा, ख्वाब देखने वाला अजान देने वाला बनेगा, या उसको अजान देने की जिम्मेदारी मिलेगी, या कहीं उसको अजान देने का मौका मिल सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला खतीब बनेगा, बयानात करेगा, तकारीर करेगा, या खूबसूरत तिलावत करने वाला कारी कुरान बनेगा, अगर ख्वाब देखने वाला वो हो जो इन चीज़ों से ताल्लुक रखता हो, शौक रखता हो। मसलन तालिब इल्म मदरसे में पढ़ने वाला ये ख्वाब देखे, तो उसके लिए अच्छी अलामत है कि वो कुरान का कारी बन जाएगा, दीन का दाई और मुबल्लिग बन जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला दूसरों को नेकी का हुक्म देगा, दूसरों को नेक काम की दावत देगा, लेकिन खुद नहीं करेगा। यानी ऐसा हो सकता है कि वो दूसरों को नेकी की तरफ बुला रहा है लेकिन खुद नेक काम नहीं कर रहा, दूसरों को नमाज की दावत दे रहा है लेकिन खुद नमाज नहीं पढ़ता। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला बहुत सारी शादियां करेगा, बहुत सारे निकाह करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला बहुत तंगी में गुजरान करेगा, यानी उसकी मईशत तंग होगी, उसके हालात बेकार होंगे, और वो अक्सर मसाइब में, गमों के अंदर गिरफ्तार रहेगा। या इसी तरह इस ख्वाब को देखने वाले की एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला शरीफुन नफ्स आदमी है, यानी अक्सर व बेशतर वो लड़ाई झगड़े और फितने फसाद से दूर और अलग थलग रहने वाला है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसको मुर्गा मिला है, किसी ने उसको गिफ्ट किया है, कोई आकर उसको मुर्गा दे रहा है, तो इसकी ताबीर यह कि ख्वाब देखने वाला अगर शादीशुदा है तो इसको अल्लाह पाक बेटा अता फरमाएंगे, नरीना औलाद हासिल होने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गा हासिल होते हुए देखे कि उसको मुर्गा मिला है, किसी ने उसको मुर्गा दिया है, तो इसकी एक ताबीर यह भी है कि ख्वाब देखने वाले की मईशत बहुत वसी होगी, यानी उसकी रोजी रिस्क फराख होगी, और इसके अलावा उसकी माली हालात बहुत अच्छी होगी। और इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला कोई घर खरीदेगा, या उसका कोई अगर अजीज रिश्तेदार गायब है, कहीं गुम है, तो उसके वापस आ जाने या उसके वापस आने की खबर पहुंचने की निशानी भी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गे से लड़ते हुए अपने आप को देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि ये किसी आदमी से लड़ाई करेगा, यानी रियल जिंदगी में भी इसी तरह किसी से लड़ने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में मुर्गी देखे,
مرغ کی مادہ اور مؤنث دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو ایسی عورت ملے گی جو جاہل ہوگی، احمق اور بے وقوف ہوگی، لیکن خوبصورت بہت ہوگی، خوبصورت ہوگی لیکن ساتھ اس کی خوبصورتی نہیں ہوگی۔ اصل چیز خوبصورتی نہیں، خوبصورتی ہے۔ خوبصورت ہونا انسان کی خوبصورتی کو پورا کر دیتا ہے، اور خوبصورت ہونا خوبصورتی کو کبھی پورا نہیں کر پاتا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے مرغی کو ذبح کیا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی کنواری باکرا لڑکی سے شادی اور نکاح کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کا شکار کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے کہ وہ مرغی کا شکار کر رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو حلال مال آسانی سے ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی غیر شادی شدہ آدمی خواب میں مرغی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا ایسی عورت سے شادی کرے گا جس کی پہلے سے اولاد ہوگی، یعنی صاحب اولاد عورت سے نکاح کرنے کی نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پاس مرغی دیکھے یا مرغی کے چوزے دیکھے اور خواب دیکھنے والا بیمار مریض آدمی ہو تو اس کی تعبیر اچھی ہے کہ ان قریب اس کو شفا ملے گی، صحت ملے گی، بیماری سے نجات ملے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کو آزان دیتے ہوئے، بانگ دیتے ہوئے دیکھے، جس طرح مرغا بانگ دیتا ہے، آزان دیتا ہے، مرغی ایسے مرغے کی طرح آزان دے رہی ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی شر پیش آ سکتا ہے، کوئی غم پیش آ سکتا ہے، یا کسی کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی صحت مند آدمی خواب میں مرغی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیمار ہو سکتا ہے، اس کو مرغی کا سوپ پلانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، یا مرغی کی یخنی پلانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کا مالک بنے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے کہ اس نے مرغی خریدی ہے، اس کا مالک بن گیا، یا کسی نے اس کو مرغی دی ہے، گفٹ دی ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے خواب دیکھنے والے کی تکلیف اور اس کا غم زائل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کے چوزے دیکھے اور سارے وہ مرغ ہوں، یعنی اس کے بچے نر ہوں، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک وسیع مال دے گا۔ اس طرح خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک بہت اولاد دے گا، اس کی اولاد نرینہ زیادہ ہونے، مال وسیع ہونے کی علامت و نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغیاں ہی دیکھے، مرغیاں اس کو نظر آئے، گھر کے اندر اتنی زیادہ مرغیاں ہیں کہ جگہ ہی نہیں ہے خالی، تو اس کی ایک تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک خوب اولاد دے گا، مال دے گا، دولت دے گا، اس کے غم اور جتنے خوف ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کا گوشت کھاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی تعبیر بھی روزی رزق حاصل ہونے، مال اور وسعت حاصل ہونے کی علامت اور نشانی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مرغی کا انڈا دیکھے تو اس کی تعبیر مال ملنے یا اولاد حاصل ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس مرغی ہے لیکن تھوڑی دیر کے بعد دیکھتا ہے کہ وہ مرغی مرغا بن گئی ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کی نسل زیادہ عرصہ نہیں چلے گی، یا اس کی نسل یہیں ختم ہو جائے گی، یا 2-4 پیڑھیوں تک جانے کے بعد ختم ہو جائے گی، یعنی اس کی عورت جو اس وقت موجود ہے اس سے اس کی نسل نہیں چلے گی۔ اگر کہیں اور شادی کرے گا تو کہیں اور سے اس کی نسل چل سکتی ہے، اس عورت سے اس کی نسل کے ختم ہو جانے، نہ چلنے کی علامت و نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس مرغی ہے لیکن وہ مرغی گائے کی شکل میں تبدیل ہو گئی ہے، گائے بن گئی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عورت لمبی عمر پائے گی، یعنی اس کی بیوی کی عمر زیادہ ہوگی لیکن اس سے کوئی خاص فائدہ نہیں ملے گا۔